मज़म्मत रज़ा के का तर्जुमा है। मज़म्मत रज़ा भी आता है, मज़म्मत ये ज़माम से है माकूस, और इसका माना है हक अदाई। दूध माँ की हक अदाई कैसी होगी? एक ये है कि इसका एहतराम और इसकी खिदमत ऐसी ही करनी चाहिए कि जैसे इंसान अपनी वालिदा की कर लेता है। आज तो अपनी वालिदों को बात नहीं कर लेते हैं तो बहुत बड़ी चट्टी है उसको दूध माँ, जब चट्टी थी उसको वो कहेंगे, इसको किसने कहा था मुझे खिला? जो माँ को कहते हैं कि उसको चट्टी थी कि इसने मुझे क्यों दिया, फेंक देते हैं बाहर। लेकिन बहरहाल शरीयत वो अगर उसकी हक अदायगी करेगा, यानी खिदमत करेगा, उसके हुकूक को बचा लाएगा, उसका एहतराम करेगा, इज्जत करेगा, तो ये भी उसको ऐसा ही बाइस सवाब होगा जैसे माँ की खिदमत करने का उसके लिए बाइस सवाब होगा। तो अब यहाँ तो दो वाक़या है। एक तो एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूध माँ की हक अदायगी क्या है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कहा, या रसूलुल्लाह मा युज़हिबु अन्नी मज़म्मत रज़ाई, कौन सी चीज़ मुझे रज़ात के हक से दस्तबरदार करेगा, यानी हक अदायगी से मुबर्रा करेगा, ये मुराद। कौन सा अमल, तो हम मुराद है कौन सा अमल, कौन सी चीज़ नहीं, कौन सा अमल मुझे जो है मज़म्मत रज़ा की हक अदायगी से बरी कर देगा। हक अदायगी कैसे पूरी हो जाएगी, किस अमल से? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुर्रतु अब्दुन अम्मत। गुर्रतुन तो कहते हैं कि बुर्दा को, बुर्दा आम है, बुर्दा कहते हैं असल में गुलाम को, लेकिन ये आम है, चाहे वो गुलाम हो चाहे बादी हो। तो इसी वजह से इसका यह अत्व तफसीर आया है कि चाहे वो अब्दुल हो चाहे वो अम्मतुल हो, यानी उसको ये दे दो ताकि उसकी खिदमत कर लेगा, तो वो उसकी मिल्कियत में रहेगा, उससे खिदमत ले लेगी और जो है तुम्हारी हक अदायगी होगी, कम अज़ कम इतना जो है उसको दे दो। अब ज़माने में तो गुलाम तो रहे नहीं है, तो कम अज़ कम उसको ऐसा कोई ज़रूरत की चीज़ जो भी उसको हो, इलाज मालदे की ज़रूरत हो, मकान की ज़रूरत हो, किसी नकदी की ज़रूरत हो और सहारे की ज़रूरत हो, परवरिश की ज़रूरत हो, तो उसको ये करना चाहिए ताकि उसकी वो हक अदायगी हो जाएगी। बस बुनियादी एक बात है कि उसको सवाब भी मिलेगा और ये हक अदायगी भी जो है अदा हो जाएगी। ये तो है इसका मफ़हूम। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतल्लिक़ वाक़ा आता है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के मौके पर ग़ज़वा हुनैन के बाद 11 में उन्होंने क़याम किया था, तो वहाँ एक सहाबी फरमा रहे हैं, अबू तुफ़ैल, वो कहते हैं कि एक औरत आई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और उन्होंने अपनी रिदाई मुबारक उतार कर बिछा दिया और उनको पर बिठाया, बड़ा एजाज़ कराम किया और बड़े एजाज़ सब कुछ देर के बाद उनको किया। हमें ये मालूम नहीं था कि कौन है क्या है। बाद में ये पता हुआ है कि हलीमा सादिया आई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। उनको याद आया होगा कि आज मक्का में आए हैं, वो बच्चा जिसकी मैंने परवरिश की, जिस वक्त मैंने लिया था इसको, यतीम बच्चे को, और इस गुमान से कि शायद मुझे जो है कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि वो औरत है तो यहाँ बच्चे लेकर गई, तो लेकिन मैं खाली जाऊँ तो चलो इसी यतीम बच्चे ही को ले लो, मिले कुछ नहीं मिले कुछ तो मैं सब करता हूँ। तो लेकिन जो है बाद में अल्लाह तबारक व तआला मेरे घर के अंदर भी कितनी बरकत की थी, और उसके बाद इस बच्चे की शान क्या हुई है कि ये नबी बन गए, और उसके बाद जो है ये सारी चीज़ उसको याद आए होंगे, और पहुँचते पहुँचते कहाँ पहुँचे, वो ताइफ से आई थी।
क्योंकि ये उसी साइड पड़ता है याराना, ताइफ के साइड से। ताइफ भी वहाँ से दूर है, लेकिन के लिए आए थे वजू तो नासिम के लिए अपना रजाई मुबारक बिछाया था, ये उसका एजाज़ करम। बाकी असल तो उजरत, एक है उजरत, एक है हक अदायगी। उजरत तो वो होती है ना, असल उजरत तो जो पहले ज़माने में तय की जाती थी, क्योंकि कुछ औरतें ऐसी होती थी जो दूध पिलाने ही का काम करती थी, तो उनका वो गुजारा उसी पर होता था। ये पहले यहाँ भी कश्मीर के अंदर में पहले उसको अन्ना कहते थे, तो उसके पास देते थे तो वो उसको दूध पिलाते थे। बड़े बड़े घराने ऐसे ही करते थे, तो उसकी वो बाज़ाब्ता उजरत देती थी, और वो उजरत देना जायज़ है। तो असल तो वो तो मुआवजा है, लेकिन बाकी राज बच्चे पर क्या हक है, क्योंकि इसकी तो बहरहाल माँ बन गई है, तो इस वजह से उस हक अदायगी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई उसको एक कम से कम एक बुरा। चलो बाबू मा जा फिल अम्मती तुलक़त वलहा ज़ौजुन खत्म ही हो गया ये मसला, लेकिन क्योंकि हदीस आई है कि जिसको समझने के लिए ये ज़रूरी है कि इसका थोड़ा सा खुलासा सुन लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे मसाइल के अंदर इस हदीस से भी जो है इस्लाल किया गया है। इस वजह से हदीस ज़हन में रहे तो कहीं अगर किसी मसले को इस्तेलाल के तौर पर इसको पेश किया गया है, फुक़हा की किताबों में ऐसा होता है, तो उस वक़्त जो है उसको समझना आसान हो जाएगा। बस इसी हद तक है। एक बात तो तयशुदा है कि बांजी जिस वक़्त आज़ाद हो जाएगी और वो निकाह शुदा हो और किसी हुर के तहत हो, यानी वो बांजी निकाह में हो किसी हुर के आज़ाद के, तो इसमें जमहूर का इस बात पर इत्तिफाक है कि उसको ख़यार ईद, कुछ ख़यार औरतों को मिलते हैं, एक मसला ख़यार बुलूग भी है, इसी तरीके से ये ख़यार ईद भी है। अगर ये बांजी मालिक ने इसको आज़ाद कर दिया तो उसको ख़यार ईद हासिल होगा। अब ये उसके साथ उस निकाह को बाकी रख सकती है या नहीं रख सकती, ये उसको ख़यार हासिल है। ये तो जमहूर का इत्तिफाक है। लेकिन एक मसले के अंदर इख्तिलाफ है। अहमद सुलासा तो ये कहते हैं कि ख़यार ईद को उस सूरत में हासिल होगा कि जब ये बांजी तो आज़ाद होगी, लेकिन इसका निकाह हुआ था असल गुलाम के साथ, और वो गुलाम ही था उस वक़्त। जिस वक़्त ये आज़ाद हुई उस वक़्त भी वो गुलाम था, तो उस वक़्त जो है ये आज़ाद हो गई है, इस वजह से इसको ख़यार ईद का हासिल होगा। लेकिन अगर वो हुर हो तो फिर उसको ख़यार ईद का हासिल नहीं हुआ। और वजह उसकी वो बतला रहे हैं कि क्योंकि वो तो गुलाम था, तो अब ये आज़ाद हो गई है, तो अब इसके लिए आर महसूस होगा कि हुर्रा होकर जो है ये गुलाम के तहत रहे, इस वजह से उनकी दलील ये। अच्छा, अहनाफ ये कहते हैं कि चाहे वो हुर्रुल अस्ल हो, यानी असलन हो पहली से, या पहले गुलाम था, लेकिन इस वक्त जिस वक्त इसकी ये बीवी आज़ाद हुई है उस वक्त वो आज़ाद था, मालिक ने उसको भी आज़ाद कर दिया था। तो कहते हैं कि दोनों सूरतों के अंदर उसको ख़यार ईद का हासिल होगा। वो इसकी इल्लत ये नहीं निकाल रहे जो अहमद सुलासा निकाल रहे हैं। अहमद सुलासा ने इसकी इल्लत निकाली, और अहनाफ निकालते हैं इसकी इल्लत, वो कहते हैं असल है इज़्दियादी मिल्क। ये जो वो मसला है तलाक का, तुम्हें पता भी नहीं होगा, हिदायत के अंदर ही पढ़ चुके हो कि तलाक का एतबार औरतों के एतबार से है। औरत अगर बांझी है तो उसको 2 तलाकों की वो हकदार बन जाती है, और अगर वो जो है आज़ाद है तो 3 तलाकों की हकदार है। और
لیکن ایم ایس اللہ صاحب وہ کہتے ہیں نہیں تو طلاق کے سلسلے میں اعتبار ہے مرد کا. مرد اگر آزاد ہے تو اس کو 3 طلاقیں دینے کا اس کو حق ہے, اور اگر جو ہے وہ غلام ہے تو اس کو صرف 2 طلاقیں دینے کا حق ہے. وہ مرد کا اعتبار کر رہتے ہیں اس مسئلے میں. اس مسئلے سے جو اس مسئلے پر بھی اثر پڑا ہے. ایک لمبی بات فقہا کے یہاں یہ چڑھ جاتے ہیں علمی اصول کے اندر, جس سے اسلام بھی کیا جاتا ہے, وہ لمبی باتیں بھی ہوئی. خیر ادھر جانے کے بجائے تم نفس حدیث کو سمجھو کہ یہاں ایک واقعہ ہوا ہے حضرت بریرہ کا. بریرہ جو ہے حضرت عائشہ کی باجی تھی. حضرت عائشہ نے جس وقت اس کو آزاد کیا, اس کو بھی سبھی مانتے ہیں کہ مغیث, ان کے شوہر کا نام تھا مغیث. مغیث حر الاصل نہیں تھے, یعنی وہ غلام تھے, یہ تو سبھی مانتے ہیں. البتہ اس میں اختلاف ہے کہ اس وقت آزاد تھے, جس وقت حضرت بریرہ آزاد ہوئی اس وقت وہ ابھی غلامیتی میں تھا یا وہ آزاد ہو, وہ بھی آزاد ہو چکا تھا. احمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہاں جو خیار عید کو اس کو مل گیا ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خیار عید تھا دے دیا, کہا کہ تم عائشہ نے آزاد کر لیا ہے, اب تمہیں جو ہے اختیار ہے, تو چاہے اس کے ساتھ رہنا چاہو چاہے اپنا نکاح جو ہے کل عدم کرو. تو خیاریت کو مل گیا اس کو, حضور نے خیاریت کو اس کو دے دیا. احمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وہ تو پہلے تو تھا غلام, لیکن اس وقت وہ آزاد ہو چکا تھا. نہیں, اس وقت بھی غلام ہی تھا, اس وقت غلام ہی تھا, اس وجہ سے اس کو مل گیا یہ خیاریت, کیونکہ وہ آہار کو مانتے ہیں. تو اب یہ آزاد ہو کر جو ہے غلام کے تحت کیسے رہتی تھی. احناف یہ کہتے ہیں کہ نہیں, وہ پہلے تو تھا غلام لیکن اس وقت وہ آزاد ہو چکا تھا. اس پر بھی اتفاق ہے کہ وہ آزاد ہو, بعد میں وہ بھی آزاد ہو گیا تھا, لیکن کیا اس وقت وہ آزاد ہو چکا تھا یا نہیں ہو چکا تھا, اس بارے میں اختلاف ہے. جس وقت حضرت بریرہ آزاد ہوئی ہے اس وقت کی بات. تو جب اس کو خیاریت کے مل گیا ہے تو پھر وہ, اچھا اس سلسلے میں روایتیں دونوں قسم کی آتی ہے اور اعلیٰ درجے کی ہے. بعض روایتوں میں تو یہ آتا ہے کہ وہ اس وقت آزاد ہو چکا تھا, بعض روایتوں میں آتا ہے کہ وہ اس وقت غلام ہی تھا جس وقت خیاریت کو اس کو مل گیا حضرت بریرہ کو. دونوں قسم کے اور اعلیٰ درجے کی. احمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان روایتوں کو لیا ہے کہ وہ کانا خرم, وہ کانا عبد. احمد صلی اللہ علیہ وسلم اس روایت میں وہ کانا عبد, لہذا جب وہ غلام تھا تو اس کو خیاریت کے مل گیا. احناف نے دونوں قسم کی روایتوں کو لیا ہے, کیونکہ ان کے نزدیک کیا ہے, ان کے نزدیک چاہے وہ غلام ہو یا آزاد ہو تو دونوں صورتوں کے اندر اس کو خیاریت کے ملے گا. لہٰذا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو اس کو بحث ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ روایتیں آتی ہیں, بعض کہتے ہیں کہ وہ آزاد تھا, بعض کہتے ہیں وہ غلام تھا, تو اسے کیا فرق پڑے گا. خیاریت تو عورت کا حق ہے, تو اس کو حق وہ مل جائے گا دونوں صورتوں میں, چاہے کہ اس کا شوہر غلام ہو یا آزاد ہو, اور حر الاصل ہو یا حر العارض ہو. یہ ہے اس کا خلاصہ. چلو آگے. باب ما جاء ان الولد للفراش یہ للفراش جو ہے یہ اصل میں مجاز بالحذف اس کو کہتے ہیں, اے لصاحب الفراش, صاحب فراش. فراش سے مجازن بھی جو ہے مراد ہے بیوی, یعنی جو اس کا شوہر ہے, تو شوہری کو جو ہے بچہ ملے گا, اور زانی کو کی قسمت میں تو پتھر اللہ تعالیٰ نے لکھے ہیں, کہیں کوڑے کہیں پتھر, رجم کی صورت میں پتھر وغیرہ. یہ بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو سزا ملے گی, اجر سے مراد یہاں سزا مل جائے گی. زانی کو تو خاک بھی نہیں ملے گا, بچہ نہیں, اگر بچہ پیدا ہوا جنا سے تو وہ بچہ جو ہے. ایک صورت یہ ہے کہ اگر بچہ کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس میں شبہ ہو جاتا ہے, جیسے کسی کا نکاح ہوا تو اس کے بعد جو ہے اس کا وہ پہلے سے وہاں جب شوہر کے گھر پہنچی وہ حاملہ ہے. اب اس کی 2 صورتیں, اگر یہ شوہر
اقرار کر لے یہ میرا ہی بچہ ہے، کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اسی خبیث کا ہو، کیونکہ پہلے سے غلط تعلقات تھے، اب جو ہے نکاح ہوا ہے۔ اگر وہ اقرار کر لیتا ہے تو نسب تو تب تو اسی کا ثابت ہوگا۔ اگر انکار کر لیتا ہے تو پھر انکار کی صورت میں وہ بچہ جو ہے اس کا نسب ثابت نہیں ہوگا۔ باقی کیا کریں گے وہ عورت کی طرف منسوب ہوگا، یا وہ جس کا اگر عورت اقرار کر لے یا فلاں کا بچہ ہے، پھر اس کو دیکھا جائے گا، لمبی بات ہے، پھر قاضی پر مسئلہ پڑے گا، قاضی کیا فیصلہ کر لے گا، اس کو دے دے گا، زانی کو دے دے گا یا کیا کر لے گا، لیکن جب شوہر انکار کر لے گا۔ لیکن عام حالات کے اندر یہی ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے یہ صاحب فراشی کا ہوتا ہے، یہ دے دیا جاتا ہے۔ تو اور مدت حمل جو ہے وہ تو کم سے کم 6 مہینے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 4 سال بھی ہے، زیادہ مدت 4 سال بھی ہے۔ 4 سال کے اندر بھی بچہ پیدا ہو جائے گا تو وہ بعض کے نزدیک اس میں بھی اختلاف ہے، بعض 2 سال کہتے ہیں، بعض 4 سال کہتے ہیں۔ 4 سال تک بھی جو ہے بچہ پیٹ کے اندر رہ سکتا ہے، اور 4 سال کے بعد بھی جو ہے پیدا ہو سکتا ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ ہوئے ہیں تاریخ کے اندر اس قسم کے واقعات، ممکن ہے۔ تو یہ ہے ایک مسئلہ بعد میں، یہ کچھ زیادہ تر اس کا فیصلے کا مدار قاضی پر ہے کہ وہ دیکھے گا شوہر کیا کہتا ہے، اور پھر جو بیوی کیا کہتی ہے پھر تحقیق کی جائے۔ اگر شوہر اقرار کر لیتا ہے تو تب کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر شوہر اقرار نہیں کرتا ہے، انکار کر دیتا ہے، تو پھر یہ تحقیق کی جائے کہ وہ کیا کہتی ہے، بیوی عورت کیا کہتی ہے۔ اگر عورت یہ کہتی ہے کہ بس کہیں کرتی ہے تو پھر اس کو اسی کی طرف منسوخ کیا جائے گا، اس کے تحقیق میں نہ پڑا جائے گا یہ کہاں سے آیا، کیا ہوا، وہ کون ہے، انٹیلیجنس پیچھے لگا لی جائے گی، سیاہی پیچھے لگائی جائے گی وغیرہ وغیرہ، وہ ضروری نہیں ہے۔ بچہ اصل میں یہ بچے کو تو کوئی قصور تو ہوتا نہیں ہے، تو اس وجہ سے اس کی پرورش کا مسئلہ ہے، ذمہ داری کا مسئلہ ہے کہ ذمہ داری کون اٹھائے گا۔ اب ذمہ داری تو یا تو کوئی اقرار کر لے ادھر سے تو اس کا نسب ہوگا، پھر ثابت بھی ہوگا۔ زانی کا نسب بھی اگر وہ اقرار کر لیتا ہے اس کا بھی نسب ثابت ہو سکتا ہے قضاءً، لیکن قضائی قاضی اس میں شرط ہے۔ تو لیکن پھر وہ جو ہے اس کا بھی دیکھا جائے گا کہ یہ کیسے یہ بچہ ہوا تھا، وہ زنا کا ہے، پھر اس کی تحقیق کی جائے گی، پھر اس کو کیا ہوگا، سزا کیا ہوگی، وہ لمبا قصہ ہے، اس کو چھوڑو۔ عام حالات کے اندر ایسا ہی ہوتا ہے کہ بچہ اگر انکار کر لے تو یا کیا کہتے ہیں اس کو، اگر شوہر انکار کر لے تو تب جو ہے مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے، ورنہ اگر شوہر نے اقرار کیا نہ انکار کیا تو بچہ جو ہے شوہر ہی کا قرار دے دیا جائے گا۔ یہ ہے مسئلہ۔ اصل میں یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ایک خاص موقع پر یہ فرمایا تھا۔ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بھائی تھا، بڑا بھائی، وہ زمانے جاہلیتی کے اندر وہ مرا تھا، تو اس نے اس کو سعد بن نے اپنے بھائی کو سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ کو وصیت کی تھی کہ زمعہ کی جو زمعہ ہے یہ والد ہے حضرت سودا کے، حضرت سودا جو نکاح میں آئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ بڑے مسائل اس قسم کے پیدا ہو گئے تھے نا کہ جب زمانے جاہلیت سے نکل کر آگے اسلام کی طرف تو کچھ الجھے ہوئے پہلے مسائل تھے، تو اس وجہ سے یہ بڑے پریشان کن مسائل تھے۔ یہ تو مسلمانوں کے اندر کچھ نہ کچھ جو ہے مسائل ایسے ہوتے ہیں، وہ زیادہ الجھے ہوئے نہیں ہوتے ہیں کیونکہ معاشرہ سارا مسلمانوں کا ہوتا ہے۔ لیکن جب ایک دم جو ہے معاشرہ تبدیل ہو جاتا ہے، جو ہے ادھر سے ہندو جو ہے مسلمان ہو جاتے ہیں، تو نئے نئے مسائل، اب اس کا کیا کریں گے، اس کا کیا کریں گے، اس کا کیا کریں گے۔ تو یہی ہوا کہ زمانے جاہلیت کے اندر جو الجھے ہوئے مسائل تھے، تو اب اس نے وصیت کی تھی کہ زما یہ جو تھا والد تھا، اس کو حضرت سودا بن زما کہتے ہیں نا، تو اس نے زمانے جاہلیت کے اندر ایسا ہوتا تھا کہ کسی کی بھانجی اور جو ہے اس کا تعلق کسی سے ہوتا تھا، یا ایسے ان کے یہاں مشرکین کے یہاں خبیثوں کے یہاں ایسا چلتا رہتا تھا۔ اب اس کا بچہ پیدا ہو گیا تھا،
اس کا بچہ پیدا ہو گیا تھا کہ وہاں اس باندی کا زما کی باندی کا اس کا اقرار کیا تھا اس نے سعد بن وقاص کے بھائی نے کہ یہ میرا ہے، اگر جو ہے تمہیں بعد میں، وہ چھوٹا تھا بالکل اس وقت دودھ پیتا تھا، کہ بعد میں تمہیں مل گیا ہے کیونکہ میں تو اب مر رہا ہوں تو لہٰذا تم اس کو لے لینا کیونکہ تم اس کے حقدار ہو، والی ہو، تم اس کو لے لینا۔ حضرت سعد بن وقاص کے ذہن میں یہ بات تھی، بعد میں اسلام لائے وہ وغیرہ، اس میں عرصہ گیا تو عرصہ کے ہونے کے بعد جس وقت ایک دفعہ مکہ کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ تھے، شاید یہ عمرے کا واقعہ ہے یا اس کا حج کے موقع پر، تو اس وقت جو ہے اس کو وہ پتہ چلا ہے کہ وہ لڑکا جو ہے نا جو زما کے فلاں بادی کا وہ آج جوان لڑکا ہے، تو اس نے اس کو کہا کہ تم تو میرے بھائی کے لڑکے ہو تو لہٰذا تم میرے ساتھ چلو، تمہارا والی میں ہوں اصل۔ تو اس کو جو ہے آمادہ کیا، اس میں زما کے دوسرے بیٹے نے جو اس کا اپنا بیٹا تھا اس نے مزاحمت کی، کہا یہ تو جو ہے ہماری باندی کا یہ بھائی ہے، یہ ہمارا، یہ تو ہمارا بھائی ہے، تم اس کو کیسے لے جا رہے ہو؟ وہ تو کہے گا نا یہ بھائی ہے ہمارا، کیونکہ وہ تو زما کی باندی کا تھا، اور باندی کا بیٹا تو بھی تو فرقہ ہی چاہے ادھر سے ہو تو اس کا تو بھائی تو ہوگا نا، یا وہ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، تو اس نے مزاحمت کی۔ اب یہ جھگڑا پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ فرمایا، کہا الولد للفراش وللعائد الحجر، گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو کس کا قرار دے دیا؟ زما کا قرار دے دیا، اور کہا وہ تو تمہارا بھائی تو وہ تو آہر تھا، آہر زانی کو کہتے ہیں، تو وہ تو زانی تھا، تو اس کو پتھر دنیا میں تو نہیں ملے تو وہاں تو کھا رہا ہوگا، تو لہٰذا اس کو تو وہی ملے گا، باقی ہے بچہ تمہارا نہیں ملے گا۔ خیر حضرت سعد بن وقاص جب فیصلہ ہو گیا تو حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ نے چھوڑ دیا، فیصلہ تو اس کے حق میں نہیں ہوا ہے، وہ بعد میں وہ بھی مسلمان ہوا تھا، تو اب وہ چونکہ اس کے بھائی نے اس کو اپنا بھائی قرار دے دیا تھا، فیصلہ بھی اسی کے حق میں ہوا تھا، تو حضرت سودا کا بھی کیا لگ رہا تھا؟ بھائی لگ رہا تھا نا، نہیں آیا سمجھ، اچھا اس کا بھائی لگ رہا تھا، جب اس کا بھائی لگ رہا تھا تو بھائی تو بہن میں تو پردہ نہیں ہوتا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں شباہت دیکھی تھی اس کے سعد بن وقاص کے بھائی کی سی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا کو یہ کہا تھا کہ جو ہے اس سے پردہ کیا کرو، اس کو اپنے پاس بھائی کے طور آنے دیتے تھے، اور حضرت سودا جو ہے اس سے پردہ کرتی۔ تو ایک طرف یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے قضاء فیصلہ، ایک ہوتا ہے احتیاط، تو یہ بربنائی احتیاط حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دے دیا، لیکن قضاء وہی فیصلہ ہو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے الولد للفراش وللعائد الحجر۔ باب ما جاء في الرجل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قسم کا علاج بتایا ہے، اس میں یہ ہے کہ جس کو اپنی بیوی ہو اگر دوسری کی بیوی پر اس کو عورت پر نظر پڑ جائے، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ یہ جو ہے جب یہ سامنے آتی ہے تو شیطان بن کر سامنے آتی ہے عورت، تو اس وقت تو انسان پتہ نہیں کیا کیا خیالات آ جاتے ہیں، تو اس وقت اس کا بہتر علاج یہ ہے کہ انسان کو اپنی بیوی کو یاد کرنا چاہیے، بیوی کے پاس جانا چاہیے، بس اس کا علاج یہ ہے۔ چلو باب ما جاء في حق الزوج على المرأة، یہ ایک باب ہے، دیکھو یہاں جو ہے حقوق کا بیان ہے، مرد کے کیا عورت پر حقوق ہے اور عورت کے مرد پر کیا حقوق ہے، اور اس قسم کے مسائل کے اندر جہاں حقوق دو طرفہ ہوں، دو فریق ہوں، دو پارٹیاں ہوں، اور ان میں حقوق کا جہاں تذکرہ آئے گا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ یہ رہا ہے کہ ایک فریق سے جب مخاطب ہوئے ہیں تو ساری ذمہ داری اسی پر ڈال دی، گویا کہ اصل ذمہ داری حقوق کی ادائیگی تمہاری ہے، دوسروں کو سے ٹچ نہیں کیا، لیکن جب دوسری فریق سے مخاطب ہوئے تو ساری ذمہ داری گویا کہ اسی پر ہے، تو دوسرے فریق کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ نہیں کیا، ٹچ نہیں کیا ہے، یہ ہوا ہے۔ یہ
कई मिसालें इसके पहले भी आ चुकी हैं कि जिस वक्त तो अब्दु मनाफ को भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिताब किया था, अब्दु मनाफ तुम्हारी जिम्मेदारी अब यह है कि तुम जो है हरम के में ताले वाले बंद न कर देना, हर वक्त किसी को जो है तवाफ करने की इजाज़त दे देना। उससे जो है मसले खड़े हो गए। वो कहा है कि वहाँ तो हर वक्त तवाफ भी करना जायज़ है और तवाफ भी 2 रकअतें पढ़ना भी जायज़ है, वह मकरू वक्त होता ही। खैर इस किस्म के मसाइल, वो तो मसाइल बात की बात है, वहाँ आना यही कहते हैं कि असल मसला ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ 2 फरीक हैं, यानी एक है शौहर, एक है बीवी। तो जो बीवी से मुखातब हुआ यहाँ इस बात के अंदर, तो सारी जिम्मेदारी उस ऊपर ही डाली। कहा कि इतना हक है ये अगर मैं किसी को सजदा करने को इजाज़त दे देता अल्लाह के सिवा को, तो औरतों को जो है मर्दों के सामने सजदा करने की इजाज़त देता। इस किस्म की अहादीस जो भी आई हैं, इसके अलावा भी आए हैं, तो पढ़ चुके हैं, तो मिशकात के अंदर ये सारी अहादीस आई हैं। और दूसरा बाब है हक़्क़ुल मरअति अला ज़ौजिहा, तो वहाँ शौहर को मुखातब है और शौहर को ये जिम्मेदारी है कि तुम जो है बीवी को किसी उसका हक अदायगी करो, उसका ख्याल रखो, और उसको जो है तुम्हारी सारी जिम्मेदारी है। ये दूसरे बाब के अंदर चलो बाब मा जा फी हक़्क़िल मरअति अला ज़ौजिहा, कि ये मर्दों को हुक्म है, ये मर्दों को ताक़ीद है। खुतबा हज्जतुल विदा के अंदर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को इस्तौसौ, वसीयत हासिल करो, मेरी ताकीदी हिदायत हासिल करो औरतों के बारे में कि वो तुम्हारी नौकरानियाँ नहीं है, फ़इन्नमा हुन्न अवानुन इंदकुम, वो तुम्हारी मददगार हैं। तो ये तुम जो है अगर वो ये ऐसे हरकतें करें, क्योंकि एक बात ये है कि औरत का मामला थोड़ा टेढ़ा होता है, तो वहाँ हुजूर तो हिदायत देती है कि उनके साथ ये मामला करो कि मारने पीटने की भी नौबत आ जाए तो, लेकिन वो गैर मुबर्रित होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि तुम जो है उसके चाकू से टुकड़े टुकड़े करके बोरी में भर कर शेर दो, ऐसा नहीं है। बल्कि ये है कि कभी थप्पड़ मारा, कभी कुछ थोड़ा सा मारा, तभी करने के लिए। और एक तरकीब ये भी है जो कुरान ने भी कही है कि वहजुरुहुन्ना फिल मज़ाजी, तो लिहाजा बिस्तर भी अलग करो ताकि उनको सुधारने उदारने की तरकीब करो, और उनके साथ फिर उनकी वो टेढ़ापन को भी बर्दाश्त करते रहो, ये भी है। फ़इन्नहुन्ना खुलिक़न मिन ज़िल मिन अअवज शैइन मिन ज़िल आला अस्फ़लहु फ़स्तौसौ फ़िन्निसाइ, ये हदीसों के अंदर बताया है। ये मर्दों को ये हुक्म है। बाब मा जा फी कराहियति इत्यादि निसा फी अदबारिहिन्ना व मिन अभी लोग जो है ना ये जंगलों वंगलों में रहते थे, तो इनकी जो है जड़ होते थे, बिल्कुल इनको तो तहजीब तमद्दुन से कोई वास्ता भी नहीं होता था। अच्छा सुनाई तो यानी दूसरों से सुन कर जो उधर आते जाते थे उनसे कुछ बातें सुनकर, तो ये इस्लामी लायक है। लेकिन इस्लामी हिदायत क्या है, बाकी क्या मसाइल हैं, क्या क्या मसाइल हैं, तो इस किस्म का तो कभी एक का धोखा, कभी चाहत की तरफ आ गए, मदीने की तरफ आ गए, मौका मिला नबी अलैहिस्सलाम से या दूसरे मुसलमानों से मालूम करने का तो मिला, नहीं मिला तो उसी आराबी पीढ़ी के अंदर जैसा उनका तस्वुर रहा था, बस ठीक है इस्लाम है, खुदा को माना, खुदा के रसूल को माना, नमाज पढ़ लेना वगैरह पढ़ लेना, बाकी मसाइल तमाम मसाइल दिन के हज़ारों लाखों करोड़ों मसाइल ऐसे हैं उनसे उनको वाकफियत नहीं होती थी। इसी तरह एक अराबी आया है, तो उसको हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को चूँकि अंदाज़ा था, तब मसला तो उसने ये पूछा था कि पानी हमारे पास कम होता है, तो क्या बादने से यानी हवा खारिज होने से क्या वज़ू करना ज़रूरी है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा फ़साल तो फ़ल्यतवज़्ज़अ, उसको तो वज़ू करना ही चाहिए। बारह जब खुदुजीरी पाया जाएगा तो वज़ू दोबारा करना ही पड़ेगा उसको। तो ये एक बताया, और उसके बाद हुजूर ने इधर से ही उसको ये सुनाया है, वला तातूहुन्ना, यानी अराबियों, यानी ये हुजूर को पता होगा कि ये हरकतें करते हैं फी अदबारिहिन्ना, उनसे बना फरमाया कि क्योंकि ये हराम खेल है और ये हुर्मत है, इसको लवातत भी कहते हैं, तो ये जो है हरामी करती है। बल्कि ये उसके बाद जो है अगर ये कहीं काजी के सामने साबित भी हो जाए तो उसके
आम तौर तो वहाँ होता है जना के अंदर वो गैर शादीशुदा हो तो उसको तो कम से कम कोड़े तो उसमें बचने का भी इम्कान होता है, और अगर शादीशुदा हो तो चलो रज्म किया जाता है। रज्म के अंदर भी आम तौर जो है वो उसी में हलाक हो जाता है वो। लेकिन यहाँ तो जो है लवारत में जो मुलव्वस होगा तो उसको तो शरीयत ने कहा कि उसको तो किसी पहाड़ से ऊपर गिरा दिया जाएगा, ऐसे हलाक कर दिया जाएगा इबरतनाक सजा के तौर पर, जिससे जो है लोग, वो तो शादी ज़ाहिरी सज़ा है। बाकी तो ये हराम कती है और अकबरुल कबायर में से है। इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको इधर से ही बता दिया, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई अराबियों का ये तस्वुर था, जाहिल होते जंगलों में होते, इनको बाकी मसाइल का कुछ इल्म नहीं होता था। ये है इस बात क्या